खैबर पख्तूनख्वा के तजुर्बात से इसका इलाका नाकाबिल यकीन हद तक मुतासिर है। बरसगीर के दरवाजे के तौर पर इसमें हिंदुस्तान की दौलत तलाश करने वाले लोगों की मुदाखलत की एक तवील तूफानी तारीख है। आर्याओं ने 2000 कब्ल मसीह के आसपास हिंदुस्तान में अपनी तहरीक शुरू की। मगरिब से आते हुए ये नीम सफरी हीरो खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल हुए और सबसे पहले समेत, गोमल, करम और काबुल नदियों के साथ साथ आबाद हुए। चंद सौ सालों के शुमाल में आर्यों की एक मुसलसल बढ़ती हुई तादाद बरसगीर में दाखिल हुई और मशरिक की तरफ मौजूदा हिंदुस्तान में मुंतकिल हो गई। फारसियों ने 6वीं सदी कब्ल मसीह में गंधारा को फतह किया और इसे एचमीनीड डोमेन के इलाकों में से एक बना दिया। एक मगलूब मुल्क के तौर पर गंधारा ने फारिस के हुक्मरानों को पहचान दी। 327 कब्ल मसीह में सिकंदर की फौज ने बरसगीर पाक व हिंद पर हमला किया। जब सिकंदर समेक और कुल्लो वादियों के ढलवान कबीलों को रोकने के दरमियान था, इसके कमांडर दर्रा खैबर से दाखिल हुए। जुनूब की तरफ बढ़ने से पहले सिकंदर टैक्सला में रहता था, जहां उसकी मुलाकात चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से एक हैरत अंगेज नौजवान साथी से हुई, जो मगध मौजूदा मशरकी हिंदुस्तान में का जलावतन हुक्मरान था। चंद रिकॉर्डों के मुताबिक चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के कदमों में एक डोमेन तैयार करने का इंतखाब किया। ताहम सिकंदर बरसगीर में ज्यादा देर नहीं ठहरा और कुछ अरसे बाद हाल ही में गुजरा। इसकी हुक्मरानी का बहुत बड़ा असर हुआ। यूनानी सकाफत ने इस जिला में 1000 साल तक जिंदगी के तरीके को मुतासिर किया। इसकी एक काबिल जिक्र मिसाल हिंदुस्तानी और यूनानी कारीगरी के अज्जा का मजमुआ है, जो गंदेयान दस्तकारी के अंदाज के नाम से मशहूर हुआ। सिकंदर के इंतकाल के बाद इसके मजमुई सेलिविक्स ने हिंदुस्तानी इलाकों पर जोर दिया। खैबर पख्तूनख्वा मुस्लिम हुक्मरानों को गिले लगा रहा है। अगरचे बद्दुओं का पठानों के साथ 7वें 100 साल के मरकज से राब्ता था, लेकिन ये 1001 के फरोग में था जब गजनी के महमूद ने गंधारा के आखिरी हिंदू शाही हुक्मरान जेपाला को कुचल दिया। इसके बाद वो इस वक्त जनूबी पंजाब तक चला गया। उनके तरक्की पसंद मिशनों ने केपी के साथ साथ बरसगीर में हिंदू राज को कमजोर किया और इस्लाम के फैलाव पर गौर किया। मुगल डोमेन के तहत बाबर मुगल सल्तनत के पीछे मुंतजिम सबसे पहले 1505 में दर्रा खैबर के जरिए बरसगीर में दाखिल हुआ और काबुल वापस आने से पहले कोहाट और बन्नू को ले लिया। सरजमीन पर उसकी 5वीं और आखिरी सैर 1525 में शुरू हुई और 1 साल के बाद इसने अपने आप को दिल्ली का नया हुक्मरान करार देने से पहले आखिरी लोधी लॉर्ड को कुचल दिया। बाबर ने केपी में मुताद्दिद कबीलों में शमूलियत इख्तियार की, जिनमें यूसुफजई भी शामिल थे। उनको हिंदुस्तान के मुताद्दिद मकामात पर ले गए। वो पठानों के दिलों पर वक्त की तवज्जो मरकूज करने की महदूद सलाहियत के साथ गालिब रहा। केपी के तारीखी पस मंजर का एक पॉइंट बा पॉइंट रिकॉर्ड उनके जरीदे बाबरनामा में पाया जा सकता है। उसने इस इलाके पर 18वीं 100 साल तक मुगलों की हुकूमत के लिए तैयार किया, सिवाय शेर शाह सूरी की एक मुख्तसर हुकूमत के। बाबर के इंतकाल के बाद हुमायूं ने इसकी जगह ली। इसके बावजूद शेर शाह सूरी नामी एक पठान ने उनसे महल्ले की कमान संभाली। हुमायूं ने हकीकत के 15 साल बाद दोबारा आला मकाम हासिल किया और उसका बच्चा अकबर इसका जानिशीन हुआ। बहरहाल अकबर के पी के तमाम टुकड़ों पर काबू नहीं पा सका। यूसुफ ज़ुहे और खटकोहे के कबीलों ने बहुत तवील मुद्दती लड़ाई में हिस्सा लिया है। खुशहाल खान खटक ने शाहजहां के दौर हुकूमत में मुगलों के साथ मिली भगत की। ताहम यूसुफजई खैबर पख्तूनख्वा में मुगल हुकूमत के खिलाफ थे। शाहजहां ने खुशहाल खान खटक को पेशावर के हुक्मरान के पार्क वे का चौकीदार मुकर्रर किया और कबीला के रहनुमा के तौर पर उसकी सूरत हाल की तस्दीक की। यहाँ तक कि वो दिल्ली के दरबार में भी गए और कई मिशनों पर उनके साथ गए। औरंगजेब के मेयार के दौरान खटकोहे ने मुगलिया डोमेन के साथ अटीचों को तोड़ दिया, क्योंकि कीमत की तकसीम पर मुगल लीडर के नुमाइंदे से झगड़ा था। 1707 में औरंगजेब के इंतकाल के बाद ये इलाका मुतनाज़ा इलाकों में तकसीम हो गया और एक फारसी हुक्मरान नादिर शाह ने पठानों की मदद से इस इलाके की निगरानी की।
ان کے ایک باوقار متبادل احمد شاہ ابدالی نے وادی پشاور سے چند مشن پورے ہندوستان کے کئی مقامات پر بھیجے۔ 1750 کی دہائی کے وسط میں جب مرہٹوں نے حملہ کیا تو ابدالی کی حکمرانی 1747 میں تھوڑی دیر کے لیے رکاوٹ پیدا ہوئی، پھر بھی وہ 1761 میں کیپی پر دوبارہ کمان حاصل کرنے کے حوالے سے غالب رہا۔ احمد شاہ ابدالی 1818 میں سکھوں کی فتح تک سکھ راج۔ سکھوں نے 1818 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کے حکم پر خیبر پختونخوا پر حملہ کیا۔ انہوں نے شروع میں ڈیرہ اسماعیل خان کو شامل کیا اور اس کے بعد پورے علاقے کے مالک بن گئے۔ 1923 میں سکھوں نے پشاور پر قبضہ کر لیا، شہر کو لوٹ لیا اور بالا حصار کو ہڑپ کر لیا۔ انہوں نے مہابت خان مسجد سمیت مختلف ساختی نشانات کو تباہ کر دیا۔ خیبر پختونخوا کے قبیلوں پر ایک سے زیادہ بار سکھ فوجیوں نے حملہ کیا۔ اس نے پٹھانوں کو سکھوں کے خلاف لڑنے کے لیے متحد کر دیا۔ سید احمد شاہ سکھوں کے خلاف اس پیشرفت کے سربراہ بن کر ابھرے۔ اس نے بہت سے حملے کیے اور حیرت کی بات یہ تھی کہ پشاور کو سکھوں سے 2 ماہ تک کیسے چھین لیا جائے۔ تاہم پٹھان قبیلوں کی یکجہتی زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہی اور وہ بالاکوٹ میں ایک لڑائی میں کچل دیا گیا۔ سکھوں نے چند وعدے کیے، مثال کے طور پر خیبر پختونخوا کے اصل ترتیب شدہ شہر کی تعمیر جسے ہری پور کہا جاتا ہے۔ 1839 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کے انتقال کے بعد سکھ آپس میں لڑ پڑے۔ آخر کار انگریز ایسٹ انڈیا آرگنائزیشن نے علاقے اور سکھ دربار دونوں پر قبضہ کر لیا، جسے وہ تنظیم بہادر کہتے تھے۔ انگریزی کے ساتھ رشتہ 1849 میں خیبر پختونخوا انگریزی کے زیر تسلط چلا گیا۔ انگلش ایسٹ انڈیا آرگنائزیشن نے پٹھان قبیلوں کی طرف سے محدود علاقوں میں بہت سے مشن بھیجے اور ان کا یقین حاصل کر لیا۔ ابتدائی انگریز حکام نے پٹھانوں کے دل جیتنے میں اہم کردار ادا کیا۔ انگریزوں اور پٹھانوں کے درمیان تعلق اتنا مضبوط تھا کہ 1857 کی ہندوستانی مزاحمت کے دوران پشاور اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں بہت سے لوگوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا، جبکہ باقی ہندوستان باغی تھا۔ 1900 سال کے اواخر تک افغانستان اور خیبر پختونخوا کے درمیان کوئی روایتی لکیر نہیں تھی جو اس وقت انگریزی ہندوستان کے لیے ضروری تھی۔ 1893 میں 2 تنازعات کے بعد افغانستان کے امیر سر مورٹیمر ڈیورنڈ اور عبد الرحمن خان نے ایک عالمی حد بندی کی جو ڈیورنڈ لائن کے نام سے مشہور۔ یہ فی الحال بلوچستان، خیبر پختونخوا اور فاٹا کے پاکستانی علاقوں کو افغانستان سے الگ کر دیتا ہے۔ خیبر پختونخوا کے قانون ساز سربراہ حکمران کرزن نے 1902 میں شاہی باغ کے علاقے کا آغاز کیا اور 1931 میں اسے ایک اہم نمائندے کے زیر کنٹرول علاقے کے ساتھ صورتحال تک پہنچایا گیا۔ وزیرستان سے تعلق رکھنے والے وزیر مرزا علی خان نے 1936 میں انگریزوں کے خلاف ایک مشترکہ بغاوت کی قیادت کی۔ خلافت اور ہجرت کے علاوہ بھی اس علاقے میں پیش رفت ہوئی، لیکن وہ کارگر ثابت نہ ہوئی۔ ایک اور مشہور موقع کی ترقی عبدالغفار خان بصورت دیگر باچا خان اور ان کے بھائی ڈاکٹر خان صاحب نے رخصت کیا۔ یہ ایک پرامن ترقی تھی اور ان کے عقیدت مند خدائی خدمتگار یا خدا کے کارکن کے نام سے جانے جاتے تھے۔ خیبر پختونخوا کو 1937 میں خود مختار حکومت کی اجازت دی گئی۔ خود مختاری کے بعد خیبر پختونخوا نے خود مختاری کے بعد پاکستان میں شامل ہونے کا انتخاب کیا۔ یہ محمد علی جناح کے ساتھ زیادہ مضبوط تعلقات کو فروغ دینے کی کوشش تھی۔ عبدالغفار خان نے عوامی اتھارٹی کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ اس علاقے کو ایک ایسا نام دیں جو پٹھان شخصیت کا آئینہ دار ہو۔ انگریزوں کے شروع ہونے کے بعد سے یہ شمال مغربی بونڈاک ایریا کے نام سے جانا جاتا تھا۔ پشتون ستان تجویز کردہ ناموں میں سے ایک تھا، تاہم اسے سیاسی مدد نہیں ملی کیونکہ یہ نام حد سے زیادہ قابل اعتراض ہو گیا تھا۔ آخری بار 2010 میں اس علاقے کا نام بدل کر خیبر پختونخوا رکھا گیا۔